बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है काशिफ अब्दुल, आप देख रहे हैं कैशन यूट्यूब चैनल। जैसा कि दोस्तों आपको पता है कि चैनल के ऊपर जो भी लेटेस्ट न्यूज़ आती है एजुकेशन के वाले से हम फौरन आपके साथ शेयर करते हैं, और क्वालिटी वीडियो के साथ हम आपके साथ नोटिफिकेशन भी शेयर करते हैं, जिससे आपकी हर बात जो है वो क्लियर हो जाती है कि ये वाकई खबर जो है ये 100% रियल है। और आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे एग्जाम 2021 के हवाले से जो मौजूदा सूरत हाल है और जो अपडेट है वो हम आपके साथ शेयर करेंगे। तो इससे पहले जो बच्चे इस चैनल के ऊपर न्यू हैं, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जो भी लेटेस्ट न्यूज आए एजुकेशन के हवाले से आपको बरवक्त मिलती रहे। सबसे पहले जो है मैं एक एक करके जो पाकिस्तान के अंदर तमाम बोर्ड्स हैं उसकी एग्जाम की मौजूदा सूरत हाल के हवाले से जो अपडेट है, जो डेट है वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। उसके बाद मैं एक एक करके जो है आपके साथ डिटेल के साथ जो है इंफॉर्मेशन शेयर करूंगा। पहले तो मैं आपको एक चीज क्लियर कर दूं, एग्जाम 2021 के हवाले से जिस तरह पंजाब के अंदर लाहौर बोर्ड हो गया, फैसलाबाद बोर्ड हो गया, गुजरांवाला बोर्ड हो गया, बहावलपुर बोर्ड हो गया, रावलपिंडी बोर्ड हो गया, डीजी खां बोर्ड हो गया, सरगोधा बोर्ड हो गया, साहिवाल बोर्ड हो गया और आजाद जम्मू कश्मीर बोर्ड हो गया जिसको हम एजे के बोर्ड भी बोलते हैं, तो इसके जो एग्जाम होंगे वो 10 जुलाई 2021 से जो है 12वीं क्लास के एग्जाम होंगे, 29 जुलाई 2021 से जो है आपके मैट्रिक के पेपर होंगे, अगर हम फर्स्ट ईयर की बात करें तो 12 अगस्त 2021 से जो है आपके 11वीं क्लास के पेपर होंगे, अगर हम 9th क्लास की बात करें तो 28 अगस्त 2021 से जो है आपके जो है 9th क्लास के पेपर होंगे। अगर हम बात करें फेडरल बोर्ड के हवाले से तो फेडरल बोर्ड की जो डेट्स हैं 12वीं क्लास की वो 10 जुलाई है, 12वीं क्लास के एग्जाम जो है 10 जुलाई से शुरू होंगे और होंगे। और अगर हम बात करें फेडरल बोर्ड के हवाले से 9th क्लास की और 11वीं क्लास के हवाले से, जो फेडरल बोर्ड ने अपडेट दी है उसके मुताबिक जो है आपके इसी मंथ जून के एंड तक जो है आपकी डेट शीट जो है वो जारी कर दी जाएगी, 9th क्लास की भी और 11वीं क्लास की भी डेट शीट जारी कर दी जाएगी। अगर हम बात करें केपीके के हवाले से, केपीके के अंदर कौन कौन सा बोर्ड आता है, उसके अंदर आता है एबटाबाद बोर्ड, बन्नू बोर्ड, डेरा इस्माइल खान बोर्ड, कहाड बोर्ड, मलाकंड बोर्ड, मर्दान बोर्ड, पेशावर बोर्ड और सवाद बोर्ड जो है वो शामिल हैं। तो इनकी डेट जो है ये भी मैं बताने लगा हूँ आपको कि जो आपके 12वीं क्लास के पेपर होंगे वो 10 जुलाई 2021 से शुरू होंगे, 10वीं क्लास के जो एग्जाम होंगे 10 जुलाई 2021 से शुरू होंगे, और जो आपके 11वीं क्लास के एग्जाम होंगे 27 जुलाई 2021 से शुरू होंगे, और 9th क्लास के भी एग्जाम जो है 27 जुलाई 2021 से शुरू होंगे। अगर हम बात करें सिंध के हवाले से, सिंध के अंदर जो बोर्ड्स आते हैं वो भी मैं आपको जो है नाम लेकर शेयर कर देता हूँ। इसके अंदर कराची बोर्ड आता है, हैदराबाद बोर्ड आता है, लाड़काना बोर्ड आता है, मीरपुर खास बोर्ड आता है, सखर बोर्ड आता है, और इसकी डेट जो है वो मैं आपको बता देता हूँ कि जो सिंध के हवाले से 26 जुलाई 2021 से जो है 12वीं क्लास के एग्जाम शुरू होंगे, कि सुबह सिंध में 10वीं जमात के इम्तहान 5 जुलाई से होंगे। अगर हम बात करें बलोचिस्तान के हवाले से, क्वेटा बोर्ड की, तो 22 जून 2021 से जो है आपके 12वीं क्लास के एग्जाम स्टार्ट होंगे और 28 जून 2021 से जो है आपके जो क्वेटा बोर्ड है 11वीं क्लास के पेपर स्टार्ट होंगे। तो ये तो बात होगी डेट की। अगर हम बात करें रोल नंबर स्लिप के हवाले से, बच्चे पूछ रहे थे कि हमारी रोल नंबर स्लिप जो है वो कब तक हमारे घर के एड्रेस के ऊपर आ जाएगी। जो प्राइवेट बच्चे हैं उनके बोर्ड जो है बाय डाक, टीसीएस या जो है पाकिस्तान पोस्ट के जरिए जो है घर में भेजेगा, और जो रेगुलर बच्चे हैं वो अपने स्कूल से जो है रोल नंबर स्लिप अपनी हासिल करेंगे। और जो आपकी रोल नंबर स्लिप है इसी मंथ के लास्ट वीक के अंदर जो है बोर्ड आपकी रोल नंबर स्लिपें जारी कर देगा और आपके एड्रेस के ऊपर जो है वो रोल नंबर स्लिपें पहुंच जाएंगी। और बोर्ड जो है प्राइवेट बच्चों की जो रोल नंबर स्लिपें हैं वो वेबसाइट के ऊपर भी अपलोड कर देगा, आप वहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं। दो तरह से, एक वेबसाइट के ऊपर अपलोड करेगा और दूसरे नंबर पर जो है बोर्ड आपके घरों में डिलीवर कर देगा। और जो रेगुलर बच्चे हैं उनकी स्कूल कॉलेज से जो है आपको रोल नंबर स्लिप मिल जाएगी, और तवक्को की जा रही है कि इस मंथ के एंड के ऊपर जो लास्ट वीक जा रहा है ये जून का, तो आपको रोल नंबर स्लिपें जो है इंशाल्लाह ताला मिल जाएंगी, जो बच्चे इस हवाले से क्वेश्चन कर रहे थे। अगर हम बात करें फेडरल के हवाले से, तो फेडरल बोर्ड जो इस्लामाबाद है, जो सेक्रेटरी साहब है उन्होंने बकायदा जो है एक इक्चरी लगाई थी, उसके अंदर उन्होंने बताया था कि जिस तरह आपकी अब जो है डेट शीट जारी की गई है, सिर्फ आपके जो फ्रेश बच्चे हैं, जो रेगुलर बच्चे हैं, उनके अख्तियारी सब्जेक्ट के पेपर होंगे। आपको भी पता है कि अख्तियारी सब्जेक्ट के पेपर इस दफ़ा लिए जाएंगे, और जो सैपली वाले बच्चे हैं और इंप्रूवमेंट वाले बच्चे हैं और जो है आईबीसीसी केसेस हैं, तो इस तरह की जो कैटेगरी के अंदर बच्चे आते हैं उनके लाजमी सब्जेक्ट के भी एग्जाम होंगे। इस हवाले से फेडरल बोर्ड ने यह बात क्लियर की है कि उनकी लाजमी सब्जेक्ट की भी डेट शीट जो है इसी मंथ के एंड में जो है वो इशू कर दी जाएगी। और जो आपके लाजमी सब्जेक्ट के एग्जाम होंगे वो किस किस कैटेगरी के होंगे, इसमें सैपली वाले बच्चे हों, इसमें जो है आपके इंप्रूवमेंट वाले बच्चे हों, और इसके अंदर जो आते हैं आईबीसीसी केसेस जो हैं, आईबीसीसी वाले जो हैं बच्चे वो भी शामिल हैं। और फेडरल बोर्ड ने ये मैं आपको क्लियर बता दूं कि इस मंथ के लास्ट के अंदर, जून के लास्ट वीक के अंदर जो है आपको डेट शीट जो है लाजमी सब्जेक्ट की भी जारी कर देगा। और जो अख्तियारी सब्जेक्ट की अब डेट शीट जारी की गई है, जिन बच्चों ने मिसाल के तौर पर जो बच्चे सारे अपने पेपर जो हैं वो इंप्रूवमेंट कर रहे हैं, या किसी बच्चे की लाजमी सब्जेक्ट के अंदर भी सैपली है और जो है अख्तियारी सब्जेक्ट के अंदर भी सैपली है, तो इस हवाले से मैं आपको क्लियर बताता चलूँ कि जो अब डेट शीट जारी की गई है बोर्ड की तरफ से
اختیاری سبجیکٹ کی, تو اس کے اوپر بھی فیڈرل بورڈ نے یہ بات کلیئر کی ہے کہ آپ کے ایگزام جو ہے اس ڈیٹ شیٹ کے مطابق جو ہے آپ کے اختیاری سبجیکٹ کے ایگزام ہوں گے, اسی ڈیٹ شیٹ کے مطابق آپ نے اختیاری سبجیکٹ کے ایگزام دینے ہیں. اور جن بچوں کی لازمی سبجیکٹ کے اندر جو ہے سیپلی ہے, پھر جب نیو ڈیٹ شیٹ جو ہے تھرڈ فیز کے اندر جو جاری کی جائے گی ڈیٹ شیٹ, اس کے مطابق آپ نے لازمی سبجیکٹ کے ایگزام دینے ہیں. اگر ہم بات کریں جس طرح آئی پی سی سی کے سیکرٹری صاحب ہیں, انہوں نے بھی ای کچہری لگائی تھی اور سیکرٹری صاحب نے ای کچہری کے اندر کلیئر بات کی تھی کہ جو بچے اس دفعہ مارکس امپروو کر رہے ہیں سارے بچے, جس طرح یہ سیپلی والے بچے ہو گئے, تو اختیاری سبجیکٹ کی جو ڈیٹ شیٹ جاری کی گئی ہے تو اختیاری مضمون کے اس ڈیٹ شیٹ کے مطابق آپ بچے پیپر دیں گے, اور جو لازمی سبجیکٹ کی تھرڈ فیز کے اندر جو ڈیٹ شیٹ بہت جلد جاری کی جائے گی, اس کے ساتھ جو ہے آپ لازمی سبجیکٹ کے ایگزام دیں گے. یہ میں بات کروں اپروومنٹ والے بچوں کی اور کمپارڈ والے بچوں کی. تو یہ جو دونوں ای کچہریاں لگائی تھیں فیڈرل بورڈ کے جو سیکرٹری صاحب تھے, آپ کہیں گے کہ پتہ نہیں سر اپنے پاس سے یہ بات کر رہے ہیں یا فیک ہے, تو آپ جو ہے نیچے ای کچہری جو لگائی تھی فیڈرل بورڈ کے جو سیکرٹری صاحب تھے ان کی زبانی سن سکتے ہیں, نیچے فیڈرل بورڈ والے بچے سن لیں. اور جو رہی بات آئی بی سی سی کے حوالے سے, جو آئی بی سی سی کے سیکرٹری صاحب تھے ڈاکٹر غلام علی ملا صاحب, ان کی بھی ای کچہری جو ہے میں نیچے ڈسکرپشن میں لنک رکھ دوں گا, وہاں پہ کلک کر کے جو ہے آپ ان کی زبانی جو ہے وہ سن سکتے ہیں ایگزام کے حوالے سے جو موجودہ پالیسی ہے, تاکہ آپ کی بات جو ہے وہ کلیئر ہو جائے. اور ایک چیز جو ہے میں آپ کو اور کلیئر کرتا چلوں کہ جس طرح آپ کو پتا ہے کہ دو تین منتھ سے جو ہے افواہوں کا بازار بہت گرم تھا, تو اس حوالے سے جو ہے بہت سارے لوگوں کو جو ہے خواب دکھائے گئے. صبح جو ہے ایک ویڈیو آتی تھی, اس کے اندر کہا جاتا تھا کہ آپ کے ایگزام ہوں گے, اور شام کو جو ہے ویڈیو پبلش کی جاتی تھی, اس میں جو ہے بہت سارے لوگ یہ افواہیں پھیلاتے نظر آتے تھے اور کہتے تھے, دعوے کرتے تھے کہ بچوں کو پروموٹ کیا جائے گا. تو آپ کو اب تو پتہ چل گیا ہے کہ بورڈ نے ڈیٹ شیٹ جاری کر دی ہے, اور فیڈرل بورڈ کے بھی سیکرٹری صاحب نے یہ کہا ہے کہ کسی بھی افواہ کے اوپر جو ہے آپ یقین نہ کریں, ابھی بھی لوگ ناکام کوشش کر رہے ہیں افواہیں پھیلانے کی کہ جی آپ کو پروموٹ کیا جائے گا. تو بورڈ کی طرف سے اس طرح کی کوئی اپڈیٹ نہیں ہے, بورڈ نے یہی اپڈیٹ دی ہے کہ آپ کے ایگزام جو ہیں وہ لیے جائیں گے. بچوں ناراض نہ ہوں, میں وہی بات بتا رہا ہوں جو بورڈ کہہ رہا ہے. اگر میں آپ کو کہوں جی آپ کو پروموٹ کر دیا تو آپ کو خوش کر دوں اور آپ کو مس گائڈ کر دوں, تو یہ غلط بات ہے. ہم جو ہے اس چینل کے اوپر آپ کے ساتھ جو گورنمنٹ کی طرف سے یا بورڈ کی طرف سے ریئل نیوز آتی ہے وہی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. اور ایک بہت اہم چیز جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے لگا ہوں اس ویڈیو کے اندر, وہ بہت اہم ہے. جس طرح ایک افواہ جو ہے وہ بہت پھیلائی جا رہی ہے اور بازار جو ہے افواہوں کا گرم کیا جا رہا ہے, اس میں یہ بات کہی جا رہی ہے کہ آپ کے جو ہے جو بچہ اختیاری سبجیکٹ میں فیل ہو گیا یا کسی کی سیپلی آ گئی تو وہ ٹوٹل فیل ہو جائے گا. تو اس حوالے سے جو اپڈیٹ آئی ہے, ہمیں اپڈیٹ ملی ہے, اور جو اس کے اندر جو ہے یہ میں آپ کو کلیئر بتا دوں, اگر کوئی بچہ کسی سبجیکٹ میں اختیاری سبجیکٹ میں فیل ہو گیا تو وہ سارے کتابوں میں فیل نہیں ہوگا, اس کو دوبارہ ایک چانس دیا جائے گا کہ وہ اس سیپلی کو کلیئر کر سکے. جس اختیاری مضمون میں اس کی سیپلی آئے گی اس کو چانس دیا جائے گا کہ اس کا پیپر دے, اور جو اس کے نمبر آئیں گے اس میں اسی کے مطابق دوسرے جو لازمی سبجیکٹ ہیں اس میں نمبر لگا دیے جائیں گے. میں پھر آپ کو دوبارہ ریپیٹ کر دوں, جس طرح بہت زیادہ افواہیں پھیلائی جا رہی ہیں کہ جس کی اگر اختیاری سبجیکٹ میں ایک سیپلی آ گئی وہ بچہ جو ہے وہ فیل ہو جائے گا سارے سبجیکٹ کے اندر, اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے. جو ہمیں اپڈیٹ ملی ہے اس کے مطابق یہ بات کلیئر کی گئی ہے اور بتائی گئی ہے کہ جس بچے کی اگر اختیاری سبجیکٹ میں ایک کمپارڈ آ گئی, ایک سیپلی آ گئی, اس کو دوبارہ موقع دیا جائے گا کہ وہ سیپلی کا ایگزام دے سکے, اور جب وہ جو ہے سپلیمنٹری میں اپنا ایگزام دے گا, جو نیکسٹ ایگزام ہوگا اس میں اسی اختیاری سبجیکٹ کا ایگزام دے گا, جو نمبر اس میں آئیں گے اسی کے مطابق جو ہے وہ اس کے لازمی سبجیکٹ میں بھی نمبر لگا دیے جائیں گے. یہ بھی آپ بچوں کے لیے بہت بڑی ایک خوشخبری ہے, اور یہ میں آپ کو کلیئر بتا رہا ہوں. اگر جو ہے آپ یہ کچہری سننا چاہتے ہیں جو آئی بی سی سی کے سیکرٹری ہیں, نیچے ڈسکرپشن میں آپ کو لنک مل جائے گا تاکہ آپ کی بات جو ہے وہ کلیئر ہو جائے. ایک اینڈ پہ میں آپ کو اور بتاتا چلوں خبر جو کراچی بورڈ کی طرف سے آئی ہے کہ جن بچوں نے ابھی تک میٹرک کا داخلہ نہیں بھیجا 2021 کے ایگزام دینے کے لیے, اس میں ریگولر بچے ہوں یا پرائیویٹ بچے ہوں, تو بورڈ نے کہا ہے کہ 30 جون 2021 تک جو ہے آپ اپنا ایڈمیشن بورڈ میں جا کے بھیج سکتے ہیں. یہ میں بات کر رہا ہوں میٹرک والے بچوں کے حوالے سے جو بورڈ نے پریس ریلیز کی ہے. اگر ہم بات کریں پنجاب بورڈ کے حوالے سے کہ جن بچوں نے ابھی تک 9th 10th یا 11th 12th کے حوالے سے داخلہ نہیں بھیجا اور داخلہ بھیجنا چاہ رہے ہیں, تو وہ بچے جو ہے اپنے بورڈ آفس جائیں اور وہاں پہ چیئرمین صاحب کو درخواست دیں کہ ہم کسی وجہ سے داخلہ نہیں بھیج سکے, تو اجازت لے کے وہ بھی بچے جو ہے جرمانے کے ساتھ اپنا داخلہ بھیج سکتے ہیں. یہ بھی میں آپ کو کلیئر بتا دوں, اور جیسے جیسے اپڈیٹ آئے گی انشاءاللہ اس وجہ اس چینل کے اوپر ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. تو امید کرتا ہوں آپ کی ویڈیو پسند آئی ہوگی, جلدی سے ویڈیو کو لائک کر دیں, اور ریئل نیوز سننے کے لیے اور فیک نیوز سے بچنے کے لیے اور افواہوں سے بچنے کے لیے اس چینل کو آپ ضرور سبسکرائب کریں, انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا. تو امید کرتا ہوں آپ سارے بچے خیریت سے ہوں گے, اللہ تعالیٰ سارے بچوں کو خیریت سے رکھے. آمین آمین.